खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत नाम में तमाम फजल टेलीविज़न के नाजरीन को पादरी रियाज मलिक का बहुत बहुत सलाम। मेरे अजीज़ों, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हम सब का पाकिस्तान। इस प्रोग्राम में आप मुख्तलिफ मेहमानों को देखते हैं और मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर हम गुफ्तगू करते हैं। आज का ये प्रोग्राम जो है हम सोशल मीडिया को इस पर कवर करेंगे कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल और हम पाकिस्तानी। तो मैं आज के अपने बहुत ही अज़ीज़ मेहमान का तारुफ़ करवाना चाहूँगा। आज के मेरे बहुत ही प्यारे भाई खुदावंद यीशु मसीह में ख़िदमत में हैं और आए उनके साथ आपका तारुफ़ करवाते हैं। और मैं वेलकम करना चाहूँगा पादरी विल्सन वक्कार साहब, डायोसिस ऑफ रायविंड के पादरी हैं और सेंट स्टीफन चर्च शादी खुई वफाकी कॉलोनी लाहौर में ये चर्च है नाजरीन। तो पादरी साहब, आई वेलकम यू इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट। थैंक यू वेरी मच आपकी सारी दावत के लिए जी, और फजल टेलीविज़न की इंतज़ामिया के लिए कि उन्होंने ख़ास तौर पे इस मौजू पर बोलने के लिए हमें मदऊ किया। गॉड ब्लेस यू टू। थैंक यू ब्रदर, ऑलवेज वेलकम। और नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है, मैंने पहले भी बताया कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल, कि हम सब जो हैं वो फेसबुक लाइव करते हैं, फेसबुक के ऊपर अपनी पोस्ट जो हैं वो अपलोड करते हैं, फिर ट्विटर का इस्तेमाल करते हैं, इंस्टाग्राम का इस्तेमाल करते हैं, व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं और बहुत सारी दूसरों की वीडियोस को शेयर करते हैं और अपना कोई मकसद लेकर, कोई बात लेकर वो भी सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं। तो आए हम पादरी साहब के साथ अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, इस नशिस्त में आगे बढ़ते हैं और सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पादरी साहब से जानते हैं। जी पादरी साहब। मैं समझता हूँ कि सोशल मीडिया पर जब आप कोई पोस्ट अपलोड करते हैं, कोई बात आप पोस्ट करते हैं, तो ये बहुत ज़रूरी है कि उसका मयार हो, वो दूसरों की रूहानी और जिस्मानी तरक्की का सबब बने। ये ना हो कि आप फजूल किस्म की जो चीज़ें और बातें सोशल मीडिया पर अपलोड करेंगे तो बजाय आप उस चीज़ की रिस्पेक्ट लेने के इर्रिस्पेक्ट आपके लिए सोशल मीडिया पर डेवलप होगी। सो मैं समझता हूँ कि इसका जो इस्तेमाल है वो बड़ा वाइजली करना चाहिए, क्योंकि हम एक तो गैर कौमों में आबाद हैं, दूसरी बात कि सोशल मीडिया पर जब आप एक पोस्ट को क्लिक कर देते हैं फिर वो सारी दुनिया में चली जाती है। तो आप को ये काम ज़िम्मेदारी से करना है कि आप कौन सी चीज़ दुनिया को दिखा रहे हैं और बीइंग अ क्रिश्चियन, बतौर एक मसीही होते हुए किन चीज़ों को आप रूशनास करवा रहे हैं, मुतारफ़ करवा रहे हैं, जिससे दूसरों को फ़ायदा हो। जी भाई साहब, बहुत अच्छा आपने फरमाया। और मैं आज सुबह की बात बताता हूँ कि मेरे साथ क्या वाक़या हुआ कि मैं लॉरेंस गार्डन में वॉक कर रहा था, तो मेरे पीछे दो साहब आ रहे थे, तो मैं उनकी गुफ्तगू भी सुन रहा था। वो ऊंचा ऊंचा बोल के आपस में गुफ्तगू कर रहे थे टिकटॉक के ताल्लुक से, और वो उन लोगों का मजाक उड़ा रहे थे जिन्होंने टिकटॉक पर अपनी वीडियोस बनाने के ताल्लुक से, यानी चंद सेकंड की वीडियो को बनाने के लिए उनको अपनी जान से हाथ धोना पड़े। पहले उन्होंने जो वाकया शेयर किया, जो कि आप सब भी जानते होंगे इस वाकया को, कि वो बता रहे थे कि बातें कर रहे थे आपस में कि लड़का देखें कि ये कहता है कि यार मैं ना दरिया के ब्रिज पे खड़ा हूँ तो मेरी वीडियो बनानी है। तो वो बताते कि वीडियो बनी टिकटॉक के लिए और उसका पाँव फिसला, तो जहाँ पर वो ब्रिज से दरिया में गिरा वहाँ पर दरिया की गहराई 26 फुट के करीब थी। और आप अंदाज़ा करें कि वो अपनी जान से हाथ धो बैठा। और यही आज का टॉपिक है कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल। और फिर दूसरा वाक़या जो मैंने उनसे सुना, जो कि मैं ख़ुद भी सोशल मीडिया को बड़ा फॉलो करता हूँ, अपनी चीज़ें भी अपलोड करता हूँ, दूसरा वाक़या वो भी मैं जानता हूँ। जब उनकी गुफ्तगू से मैंने सुना कि एक लड़के ने दूसरे दोस्त को कहा कि तुमने मेरी वीडियो बनानी है रेलवे ट्रैक के ऊपर खड़े होकर, और वो उसको बता रहा है कि जैसे ट्रेन पीछे से आएगी
तो तुमने मेरी वीडियो बनानी है। अब उस लड़के को ये अंदाज़ा ही नहीं था कि रेलवे ट्रैक से भी कोई 1 गज़ के फासले से बाहर भी ट्रेन की चीज़ें वो ना फैली होती हैं। इंजन का जो फ्रंट हुड होता है, हुआ क्या कि वो बड़े शौक से मुस्कुराता हुआ ट्रेन के आगे आगे चल रहा था, और जो ही वो ट्रेन उसके करीब आई, वो टिकटॉक की वीडियो बनाने के लिए वो इंजन का फ्रंट हुड उसके सर में लगा और मौका पर ही उसकी जो है ना वो डेथ हो गई। तो यही चीज़ें मेरे अजीज़ों आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल, आप ये भी कह सकते हैं कि सोशल मीडिया का अच्छा इस्तेमाल जो आपके और आपके व्यूअर्स और दोस्तों के लिए एक अच्छाई का सबब बन सके, नेकी का सबब बन सके। तो आए हम आगे बढ़ते हैं, हम बात करेंगे पादरी साहब से कि पादरी साहब आज नाजरीन को ये भी बताएं कि बहुत सारे लोग जिनकी आपसी लड़ाइयाँ होती हैं, रंजिशें होती हैं दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, वो फ़ौरन उठाकर सोशल मीडिया पर ले आते हैं और उनके खिलाफ वीडियोस करना शुरू कर देते हैं। उनके बारे में आप क्या बताना चाहेंगे? इससे पहले कि मैं इस बात को हाईलाइट करूं जो आपने पॉइंट आउट की है या निशानदेही की है, तो मैं एक हवाला आपके सामने तिलावत करना चाहता हूं कलाम में से जी। ये बड़ा ज़रूरी है कि जिस चीज़ पर हम बात कर रहे हैं हम कलाम में से भी उसकी बुनियाद और उसकी जो बात है वो करें। जी जी। तो मैं नए अहदनामे में से मुक़द्दस मत्ती रसूल के इंजीली बयान को तिलावत करना चाहता हूँ। 7वें बाब की ये 12वीं आयत है और लिखा है कि बस जो कुछ तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे साथ करें वही तुम भी उनके साथ करो। आमीन। क्योंकि तौरात और नबियों की तालीम यही है। और मैं समझता हूँ कि अगर आप चाहते हैं कि दूसरे लोग आपकी रिस्पेक्ट करें तो ये बहुत ज़रूरी है कि पहले आपको उनकी रिस्पेक्ट और इज़्ज़त करनी पड़ेगी। और जहाँ तक आपने जिस बात की निशानदेही की है कि लोग अपना गरज निकालने के लिए, अपनी ख़ास तौर पर दुश्मनी निकालने के लिए, किसी को ब्लैक मेल करने के लिए ऐसी वीडियोस वायरल कर देते हैं जो उनकी इज़्ज़त को भी ख़राब करती है, और हम ऐसी वीडियोस को वायरल करके अपनी रिस्पेक्ट में और इज़्ज़त में भी बहुत फ़र्क लाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इन बातों के लिए सोशल मीडिया नहीं है, क्योंकि अगर आप किसी के साथ नाराज़ हैं, किसी के साथ आपने कोई बात करनी है, मेरी ज़ाती राय और सोच यह है कि बजाय कि आप फेसबुक पर किसी की पोजीशन को, किसी की इज़्ज़त को, किसी की रिस्पेक्ट को आप ख़राब करें, डायरेक्ट आप उनके साथ बराह रास्त बात करें। वेरी राइट भाई साहब, आपने बहुत खूबसूरत फरमाया। और नाजरीन, आज का टॉपिक जैसे आप जानते हैं कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल, और फिर मैं यहाँ पर ये भी बात करना चाहूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग सोशल मीडिया पर आ जाते हैं जो कि खुदा के खुदाम के ख़िलाफ़ बोलना शुरू कर देते हैं। मैंने ऐसी ऐसी वीडियोस देखी हैं कि जिन लोगों के पास इल्म की कमी भी होती है, वो मेन स्ट्रीम चर्चेस जैसे रोमन कैथोलिक चर्च है, फादरों के ख़िलाफ़, सिस्टर्स के ख़िलाफ़, फिर प्रेस्बिटेरियन चर्च है, उनमें से किसी न किसी खुदा के खादम के ख़िलाफ़, फिर एंग्लिकन चर्च के किसी खादम के ख़िलाफ़, यहाँ तक कि लोग डरते ही नहीं हैं कि पादरियों के ख़िलाफ़, खुदावंद के जो खिदमत गुजार हैं, जो उसकी खिदमत कर रहे हैं, चरवाहे हैं, और वो उनके ख़िलाफ़ वीडियोस जो हैं वो बोलकर अपलोड करते हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल, आए हम इस बात का अयादा करें कि अगर हमने करना ही है तो अच्छे कामों के लिए करें। और फिर ये मैं क्यों कह रहा हूँ कि हमें ऐसे काम नहीं करने सोशल मीडिया पर जिनसे खुदावंद यीशु मसीह के बदन को, यानी कलीसिया को जो है वो लोग मनफी नज़रों से देखें। सोशल मीडिया पर सिर्फ मसीही लोग नहीं बैठे मेरे अजीज़ों, वहाँ पर देखें हमारे मुसलमान दोस्त भी होते हैं, हमारे हिंदू दोस्त होते हैं, हमारे सिख दोस्त होते हैं, और ये पूरी दुनिया में लोग बैठकर जो आपको जानते हैं, जो आपकी फ्रेंड्स
लिस्ट में होते हैं वो आपकी वीडियोस को, वो आपके पैगामात को देखते और सुनते हैं। तो हमेशा सोशल मीडिया के इस्तेमाल के ताल्लुक से यही कोशिश किया करें कि आपका पॉजिटिव जो एक मैसेज है और क्रिश्चियन जो करैक्टरिस्टिक्स हैं वो ही दूसरों तक जाएं, ताकि खुदावंद यीशु मसीह के नाम को सारा ऑनर, इज़्ज़त और जलाल मिले। तो पादरी साहब, आप इसके बारे में प्लीज़ क्या कहना चाहेंगे जी? बिल्कुल, आपने इस बात की दुरुस्त निशानदेही की है कि आजकल आपका भी और मेरा भी और बहुत सारे लोगों का ये तजर्बा है, और हम अपने सोशल मीडिया पर ऐसी चीज़ों को, वीडियोस को, बातों को देखते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं जो चर्च के ख़िलाफ़ जाती हैं, खादमों के ख़िलाफ़ जाती हैं, या वो ऐसी चीज़ों के ख़िलाफ़ जाती हैं जिनकी निशानदेही करना सोशल मीडिया पर मुनासिब नहीं है। क्योंकि मैं समझता हूँ कि हमारे अंदर इतनी दलेरी और इतनी जुर्रत होनी चाहिए कि अगर आप किसी से कोई बात करना चाहते हैं तो इसका बेहतरीन और अच्छा तरीका यही है कि आप उस शख्स से बराह रास्त जाकर बात करें, उसके साथ उसके टेलीफोन पर बात करें। आजकल आप सबको मालूम है कि हमारे जो बातचीत करने के ज़राए हैं, सोर्स ऑफ कम्युनिकेशंस हैं, वो बहुत तेज़ हैं और इतनी फास्ट हमारी गुफ्तगू और हमारा मैसेज किसी तक पहुंच जाता है जितना इंसान लाहौर से साहिवाल उतनी देर तक नहीं पहुंचता। बहुत अच्छा, एक सेकंड में मैसेज चला जाता है। थैंक यू सो मच भाई साहब, आपने बहुत अच्छा फरमाया। और नाज़रीन देखें कितनी खूबसूरत गुफ्तगू जा रही है। जब एक ख़ानदान होता है, देखें एक कुनबा कह ले, एक फैमिली कह ले, उसमें बाप होता है, माँ होती है और बच्चे होते हैं। उनकी आपस में ऐसी अंडरस्टैंडिंग होती है उस फैमिली की, कोई भी लगा ले, मेरी फैमिली, आपकी फैमिली, पादरी साहब की फैमिली, कि यार जो सरबराह होता है फैमिली का, हेड ऑफ़ द फैमिली, वो यही कहता है कि देखिए जी ये फैमिली है, हमारे ये रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, हम कुछ भी घर में लड़ाई करें, झगड़े, मोहब्बत करें, घर में राशन कम है, ख़त्म हो गया है, तो ये चीज़ें हमारी इज़्ज़त के तौर पर होती हैं, तो बाहर नहीं जानी चाहिए। वो बच्चों को भी उसका सारा रूल्स एंड रेगुलेशंस बताते हैं, फैमिली के अंदर भी, तो वो उस चीज़ का सब जो हैं मेंबर्स जो होते हैं फैमिली के, वो पास रखते हैं, राज रखते हैं, शेयर नहीं करते। आज क्या है, मैंने यहाँ तक सोशल मीडिया पर देखा है कि खुदा के खादम हैं अमेरिका में, तो एक बंदे ने पिंडी से, इस्लामाबाद से, उनके साथ तो उसकी लड़ाई थी ही थी, उनकी बीवी को भी उस लड़ाई में सोशल मीडिया पर बेइज्जत किया, जो कि वो खुदा का खादम अमेरिका से वीडियोस कर रहा है कि इसने हमारे साथ अच्छा नहीं किया, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। तो देखें, आज हमें सोचने की ज़रूरत है कि जैसे पादरी साहब ने बहुत खूबसूरत चीज़ें फरमाई, कलाम में से जो आयत है वो भी आपको पढ़ के बताई कि हमें एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी है। अगर मैं चाहता हूँ कि मैं आपसे इज़्ज़त पाऊँ, तो इन रिटर्न मुझे भी आपकी इज़्ज़त करनी है। ये वाइस वर्सा है कि एक दूसरे के साथ हम जैसा करें वैसा ही मोहब्बत का जो तराजू है हम दूसरों के लिए भी रखें। और क्या ही खूबसूरत खुदावंद यीशु मसीह ने भी फरमाया है कि इंसान जो है वो दूसरों की आँख के तिनके को तो निकालने की बड़ी कोशिश करता है और उसको बार बार बताता है, लेकिन अपनी आँख के अंदर जो शहतीर है वो नहीं उसको नज़र आता। तो ये चीज़ें हमें सीखने की, समझने की ज़रूरत है। हमारा आज का जो टॉपिक है मेरे अजीज़ों, बहुत खूबसूरत बातें जारी हैं कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल। अब भाई साहब मैं चाहूँगा कि बहुत सारी ऐसी वीडियोस भी अपलोड होती हैं जो ख़वातीन के ऊपर तशद्दुद की बातें होती हैं, जो छोटे बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती की वीडियोस अपलोड होती हैं कि इस बच्चे के साथ ये ज़्यादती हो गई। और फिर बहुत अहम इशू जो हम बीइंग रिलीजियस माइनॉरिटी इन पाकिस्तान फेस करते हैं वो है फोर्स्ड कन्वर्जन, कि उसके ऊपर आप प्लीज़ सोशल मीडिया के ऊपर जब चीज़ें आती है तो नाज़रीन की मदद करें कि किस तरह उसका इस्तेमाल करते हुए अपनी बात को भी आगे बढ़ाना है और जो
حکومت ہے اس کو بھی بتانا ہے کہ اقلیتوں کے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے، خدا را اس چیز کو جو ہے وہ نوٹس میں لیں، اس کا کوئی سد باب نکالے، تاکہ جو مائنورٹیز کے ساتھ عزیز و زیادتیاں ہو رہی ہیں پاکستان میں، ان کو خداوند یسوع مسیح کے نام میں حکومت ہماری مدد کرے تاکہ وہ کم ہوں۔ اس کے لیے بڑا ضروری جو پیغام ہے وہ میں یہ دینا چاہتا ہوں کہ ہم بعض دفعہ بغیر سوچے سمجھے جی جی کوئی کامنٹ ہم پاس کر دیتے ہیں، لکھ دیتے ہیں، جو فوراً ایک سیکنڈ میں ساری دنیا میں چلا جاتا ہے۔ میں آپ کو ایک اپنا تجربہ اور حقیقی واقع بتانا چاہتا ہوں کہ ایک پاسبان نے واٹس ایپ پر ایک ایسے میسج کو سینڈ کیا جو اس کے لیے وبال جان بن گیا۔ تو پادی صاحب نے بالکل درست سمت پر نشاندہی کی ہے کہ اگر ہم کسی چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، کسی بات کی نشاندہی کرنا چاہتے ہیں، جنسی تشدد کے حوالے سے یا بطور مینورٹیز ان پاکستان کے اندر باحثیت اقلیت ہونے کے، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم بجائے کوئی سیلف ڈیسیجن لیں، کوئی ذاتی فیصلہ کریں۔ قدآور شخصیات ہمارے گرد و نواح میں ہیں، ہمارے پاس چرچ کا پلیٹ فارم ہے، ہمارے پاس سیاسی پلیٹ فارم ہے، سماجی پلیٹ فارم ہے، ایسی شخصیات ہیں جو قدآور ہیں۔ ہمیں ان سے روابط کر کے اپنی بات کو حکومت پاکستان تک پہنچانا چاہیے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری مینورٹیز میں یا ہمارے کانٹیکسٹ میں یا ہمارے معاشرے میں ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو رہی ہے۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم لوگوں سے رابطہ کر کے ایک ٹیم کی شکل میں ضرور اس بات کی نشاندہی کریں، کیونکہ جو بات درست ہے وہ درست ہے اور جو غلط ہے وہ غلط ہے۔ لیکن کبھی کبھی آپ جب سیلف ڈیسیجن لیتے ہیں، خود ساختہ جب آپ فیصلے کر لیتے ہیں، تو وہ کبھی کبھی سوشل میڈیا پر ہماری ذات کے لیے، ہمارے لیے فائدہ مند نہیں ہوتے۔ فائدہ اس بات کو اسی وقت ہے کہ ہم بجائے اپنی آواز کو اونچا کرنے کے اپنے دلائل کو مضبوط کریں۔ بہت اچھا بھائی صاحب آپ نے فرمایا، اور میں یہاں پر ان ناظرین کی بھی مدد کرنا چاہوں گا جو سوشل میڈیا پر بھی ہیں، اور اگر کسی مائنورٹی کی وجہ سے مطلب اقلیت ہونے کی وجہ سے ہمارے ساتھ کوئی زیادتی ہو جاتی ہے، کسی فورسڈ کنورژن کا کیس آ جاتا ہے یا کوئی اور بلاسفیمی کا کیس آ جاتا ہے، تو بہت سارے عزیز جو ہیں وہ اس ایشو کو حل کی طرف لے کر جانے کی بجائے وہ چرچ کے خلاف ہی بولنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی فلاں شخص کیا کر رہا ہے، فلاں خادم کیا کر رہا ہے، اب وہ کدھر گئے۔ بے شک وہ ان کے جذبات تو ضرور ہیں، لیکن ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ چرچ کی خدمت کیا ہے اور وہ کیسے کام کر رہے ہیں۔ میں یہاں پر اپریشیٹ کرنا چاہوں گا پادری صاحب اپنے ان تمام مسیحیوں کو جو کہ کرسچن ڈیاسپورا ہیں اور دنیا کے مختلف ممالک میں وہ رہتے ہیں۔ پاکستان میں جب کبھی بھی مسیحیوں کے ساتھ، مائنورٹیز کے ساتھ، صرف میں یہاں پر یہ کہہ دوں کہ مسیحیوں کے ساتھ ہی نہیں، اگر میجورٹی میں بھی، اکثریت میں سے بھی کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے تو پورے پاکستان کے مسیحی، چاہے وہ پاکستان میں ہے یا مختلف دنیا کے ممالک میں وہ بیٹھے ہیں، رہائش پذیر ہیں، وہ اپنی آواز ضرور سوشل میڈیا پر اٹھاتے ہیں، اور ہم اس بات کا برملا اظہار کرتے ہیں کہ جب بھی کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، اس کی زیادتی کے ازالہ کے لیے فوراً سے پہلے اس زیادتی کے جو مرتکب لوگ ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے۔ اور یہ بات آج ہم اس پروگرام میں ہم سب کا پاکستان جس کا عنوان ہے، یہ ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہ کسی ایک مذہب کے ماننے والوں کا ملک نہیں ہے، یہ ہم سب پاکستانیوں کا پاکستان ہے۔ اور پائے صاحب میں چاہوں گا کہ آپ ناظرین کی یہاں پر مدد کریں کہ وہ ناظرین، وہ عزیز جو سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا واقعہ ہو جائے کسی بھی زیادتی کا، تو وہ فوراً سے پہلے
ان کو اور تو کوئی نظر نہیں آتا تو وہ مسیحی مذہبی رہنماؤں پر، چرچز پر اور مختلف جو مطلب دعا کرنے والے، چاہے وہ فادر ہیں، بشپ ہیں، پادری صاحبان ہیں، سسٹرز ہیں، وہ ان کا نام لے کر ان کی تصویروں کو سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر کے کہتے ہیں جی کہ اب یہ شخص کدھر بیٹھا ہوا ہے، اب یہ ہو گیا پاکستان میں. تو اس طرح کی جو پوسٹ ہیں یہ بھی دیکھیں بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور جو غیر مسیحی بھی ہوتے ہیں. میں نے پہلے بھی بتایا کہ ہمارے بہت سارے ایسے دوست ہیں جو غیر مسیحی ہوتے ہیں تو وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ چرچ میں تو آپس میں یونٹی نہیں ہے. تو اس کے بارے میں ناظرین کی ذرا مدد کریں پلیز. میں جہاں تک آج کے موضوع کے حوالے سے تعلق ہے، چرچ کے لیے، کلیسیا کے لیے جو سب سے پہلے بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری کلیسیا کے اندر پادری صاحب 2 چیزوں کا فقدان ہے. پہلا جو فقدان ہماری کلیسیا اور چرچ میں پایا جاتا ہے، ہم آج کسی کی بات کو برداشت نہیں کرتے. دوسری بات کہ ہم صبر نہیں کرتے، انتظار نہیں کرتے کسی بات کے نتائج کے برآمد ہونے کا، ہم انتظار نہیں کرتے. یہ 2 چیزیں آج چرچ کے اندر بہت ہی افسوس کے ساتھ میں یہ کہہ رہا ہوں، یہ میں کسی خاص طبقے کے لیے نہیں، سارے چرچ کے لیے جو پاکستان کے اندر ہے اس کی میں نشاندہی کر کے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے اندر ان چیزوں کا فقدان ہے. اور اسی وجہ سے ہم بعض دفعہ برداشت نہ ہونے کی وجہ سے خادموں پر اور خادموں کے لیے اپنے کامنٹس میں اور چرچ پر ایسے جملے کستے ہیں کہ ہمیں یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ ہماری گفتگو کا اثر کیا نکلے گا، ہماری گفتگو کہاں کہاں جا رہی ہے، اور کیا ہم ذمہ دارانہ گفتگو کر رہے ہیں یا غیر ذمہ داری سے جو کچھ ہمارے دماغ میں چل رہا ہے وہ لکھنا شروع کر دیتے. یاد رکھیں کہ جو دنیا ہے، جو معاشرہ ہے، جیسا آپ چاہتے ہیں ویسے نہیں چلتا. ہمیں دوسروں کے ساتھ چلنا بھی پڑتا ہے، ہمیں دوسروں کو سمجھنا پڑتا ہے، ہمیں دوسروں کی عزت کا، احترام کا لحاظ کرنا پڑتا ہے. یہ بہت خوبصورت آپ نے اینڈ کیا ہے ان لائنوں کے اوپر کہ دوسروں کا احترام. اور میں یہاں پر سوشل میڈیا کے تعلق سے پھر بتانا چاہوں گا کہ ہمارے بہت سارے ایسے بہن بھائی ہیں، مسیحی ہیں، جو کہ سوشل میڈیا پر یہ بات کو دل میں لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم مسیحی ہیں اور باقی سارے تو مطلب خدا سے بڑے دور ہیں، اور وہ ان کی پوسٹوں کے اوپر غلط قسم کے ریمارکس، کومنٹس دیتے ہیں، اور یہاں تک بھی ناظرین کہ گالم گلوچ، ایسے گندے فکرے وہ پھیلاتے ہیں اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے کہ بعض اوقات تو پڑھ کر شرم آتی ہے. اور میں ناظرین کی مدد کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں، میں کوشش کرتا ہوں کہ اگر کوئی ایسی چیز ہم شیئر کر رہے ہیں یا کسی اسکول میں کسی بچے پر تشدد ہو رہا ہے، یا پچھلے دنوں میں نے سوشل میڈیا پر شیئر کی ایک ویڈیو کہ ایک موٹر سائیکل مکینک جو استاد تھا، اس نے ایک چھوٹے بچے کے اوپر وائر کے ساتھ تشدد کیا، اور وہ ویڈیو اتنی وائرل ہوئی کہ پھر اس کو پولیس نے اریسٹ کیا، اس پر FIR کٹی، اور بعد میں اس نے اپنی غلطی کو تسلیم بھی کیا. اور میں نے جب وہ ویڈیو اپنے فیس بک اکاؤنٹ سے شیئر کی تو میں نے اس کے اوپر لکھا کہ یہ ویڈیو بچے نہ دیکھیں. اس کو میں نے PG ریٹڈ قرار دے کر پھر شیئر کیا کہ پیرنٹل جو گائیڈ ہے وہ ماں باپ کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو سوشل میڈیا پر ایسی چیزیں تشدد جو تشدد ہوتی ہیں، جو بچوں کے دیکھنے والی نہیں ہوتی، اور بہت سارا ایسا مواد بھی ہوتا ہے سوشل میڈیا پر کہ وہ اس کا چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ پیرنٹس کو، لیڈرز کو اپنی فیملیز میں بچوں کے اوپر رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. ہماری گفتگو بہت اچھی جا رہی ہے، اور آج کا عنوان ایک بار پھر میں بتاتا چلوں کہ سوشل میڈیا کا استعمال، میرے عزیزوں، اس کا پازیٹیو استعمال ہوگا تو خدا ہمیں برکت دے گا. پاکستان کے لوگ چاہے وہ مسیحی ہیں یا غیر مسیحی ہیں، آپ سب کو اس بات کا اعادہ کرنے کی ضرورت ہے، اس کے لیے تیار ہونے کی ضرورت ہے کہ کسی بھی مذہب کے ماننے والوں کو یہ نہیں کہ آپ سوشل میڈیا پر اس کو پکڑ کر رگڑا دینا شروع کر دیں.
ہرگز ایسے نہیں ہونا چاہیے. سوشل میڈیا ہماری جو ہے وہ خاندانی ترقی کے لیے ہے, ہمارے شہروں کی ترقی کے لیے ہے, اور سب سے بڑھ کر ہمارے ملک کی ترقی کے لیے ہے. بزنس میں لوگ برکت پاتے ہیں, سیکھتے ہیں, اور ایک دوسرے کے ساتھ سوشل میڈیا کے ذریعے جو روابط ہیں وہ بڑھ چکے ہیں, اور جو ذرائع ابلاغ کا کام ہے وہ اور زیادہ پروموٹ ہو چکا ہے. اور بہت سارے اب دیکھیں, جیسے ہم کووڈ-19 میں سے گزرے ہیں پادری صاحب, تو اسکول, کالجز, یونیورسٹیز آپ کے ڈور سٹیپ پہ آ گئی ہیں یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے. آن لائن کلاسز ہو گئی ہیں, ورک فرام ہوم ہو گیا ہے. ایون کہ جو ڈاکٹرز ہیں, میڈیکل لائن کے اندر جو سٹاف ہے, سینئر پروفیسرز, ڈاکٹرز, نرسز, یہاں تک کہ انہوں نے پریسکرپشن جو ہے وہ واٹس ایپ ویڈیو کالز پر پیشنٹ کو لے کر اس کو بتایا ہے. تو کیوں نہ ہم سوشل میڈیا کی عزت کریں, نہ کہ اس کو ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کے لیے, ایک دوسرے کو ننگا کرنے کے لیے کہ یہ تو یہ ہے, ایسے لڑائی کر لو, یہ کر لو, وہ کر لو, اور اس سے ہم اجتناب کریں. اور خاص بات آخر میں جو ایک پوائنٹ ہے وہ میں شیئر کرتا جاؤں, پادری صاحب سے ہی مدد لیں گے کہ وہ اس میں ضرور شامل ہوں اور اپنا بھی حصہ اس میں ڈالیں. کہ پادری صاحب بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پر جو آتشی اسلحہ ہے اس کو بھی دکھاتے ہیں, اور فائر کرتے ہوئے, اور بے دریغ کہ ہمارے ملک کا قانون کیا ہے, اور کل کلاں کو پھر وہی جو آتشی اسلحہ ہے وہ ویڈیو بھی بنائی ہوتی ہے کہ میں بڑا دلیر ہوں, تو اگر کہیں لڑائی ہو جائے تو وہ سوشل میڈیا کی ویڈیوز کو لے کر بیٹھ جاتی ہے کہ نہیں اب عزت کا مسئلہ ہے, چلانا تو پڑے گا. تو اس طرح کے بھی واقعات ہوتے ہیں, اس کے بارے میں آپ پلیز تھوڑا سا بتائیں. ہم چونکہ مشرق کے لوگ ہیں, اور مشرق کے کانٹیکسٹ میں جو لوگ ہیں, جب بات آتی ہے ہمارے معاشرے میں رسپیکٹ یا عزت کی, تو ہم کبھی کبھی اسے اپنی انا کا, میں کا بھی مسئلہ بنا لیتے ہیں. لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ جو کچھ ہم اپلوڈ کر رہے ہیں اور اسلحے کی ہم نمائش کر رہے ہیں, جب یہ ویڈیو وائرل ہوتی ہیں اور لوگ جب ان کو دیکھتے ہیں, جی تو معاشرے کے اندر, ہمارے کانٹیکسٹ کے اندر ایک خوف کی فضا پیدا ہوتی ہے, ایک ایسی اسپرٹ ڈیولپ ہوتی ہے جس میں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو جدید دور ہے اس میں بچے جو ہیں وہ سب سے زیادہ اینڈرائڈ کے ساتھ ان ٹچ ہے. اور آپ اپنے بچوں کو جب تک اینڈرائڈ فون نہیں دیتے وہ سوتے نہیں ہیں, وہ بات نہیں کرتے, وہ ناراض ہو جاتے ہیں. تو جب اس قسم کی وہ ویڈیوز کو دیکھتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں جو ہمارا بائبل کا پیغام ہے, پیس, امن, اس کی بالکل مخالفت ہو جاتی ہے. تو میں چاہتا ہوں پادری صاحب کہ جو بات آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا, جس کی نشاندہی کی ہے, کہ ہم امن پسند لوگ ہیں. آمین. کیونکہ ہم امن کے شہزادے کی عبادت کرتے ہیں, اس کے کلام کو ہم بانٹتے ہیں, سیکھتے ہیں. تو جب تک ہمارے گھروں میں امن اور پیس نہیں ہوگا تو باہر بھی ہم اس کو بانٹ نہیں سکتے اور نہ کلام میں سے سنا سکتے ہیں. بہت اچھا پادری صاحب آپ نے بیان کیا ہے, خداوند آپ کو بڑی برکت دے. اور ناظرین, میرا ایمان ہے کہ آج کی پروگرام ہم سب کا پاکستان کی یہ نشست ہمارے لیے بھی بڑی بابرکت ہے اور آپ کے لیے بھی بابرکت ہے. خداوند آپ کو اور آپ کے خاندانوں کو بڑی برکت دے. میں پادری صاحب کے ساتھ مل کر آپ کے ساتھ گزارش کرنا چاہوں گا کہ ضرور آپ خود اور اپنے بچوں کو اس پروگرام کو دیکھنے کے بعد بتائیں کہ سوشل میڈیا کا استعمال پازیٹیوٹی کے لیے کرنا ہے, نہ کہ نیگیٹیوٹی کے لیے, تاکہ خداوند بھی خوش ہو اور ہم اور ہمارے گھرانے برکت پائیں. تو خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. پادری صاحب, تھینک یو سو مچ. اٹس اے ریئلی گریٹ آنر ونس اگین فار می کہ آپ پروگرام ہم سب کا پاکستان میں آئے اور اپنے قیمتی وقت سے وقت نکال کر آپ نے ناظرین کو اور فضل ٹیلی ویژن کی جو ویورز ہیں ان کو بابرکت کیا. اب کلام کا بھی جو حصہ آپ نے پڑھا, ہم آپ کے شکر گزار ہیں. خداوند آپ کو, آپ کی کلیسیا کو, آپ کی فیملی کو بڑی برکت دے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می. گاڈ بلیس یو.
اور خدا کرے کہ جتنی باتیں ہم نے آپس میں لوگوں کے لیے، کلیسیا کے لیے سوشل میڈیا کے حوالے سے ڈسکس کی ہیں، جی جی پریکٹیکلی عملی طور پر لوگ اس کو سمجھیں اور مضبوط طریقے سے انڈرسٹینڈ کریں. آمین آمین. God bless تھینک یو تھینک یو. ناظرین اجازت دیجیے گا، ملیں گے اگلی نشست میں نئے مہمان کے ساتھ. گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس فضل ٹیلی ویژن.